अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम आपको लेकर आए हैं दुनिया के सबसे छोटे मुल्क यानी वेटिकन सिटी की सैर पर। ये एक ऐसा मुल्क है जिसका रकबा सिर्फ तकरीबन 44 हेक्टेयर है, यानी इतना छोटा कि आप पैदल चंद घंटों में पूरा मुल्क घूम सकते हैं। लेकिन हैरत की बात यह है कि अपनी छोटी सी ज़मीन के बावजूद वेटिकन सिटी पूरी दुनिया में बेहद असर व रसूख रखता है। यही वजह है जहाँ कैथोलिक ईसाइयों के रूहानी पेशवा यानी पोप रहते हैं, और यही मकाम दुनिया भर के करोड़ों ईसाइयों के लिए मुक़द्दस तरीन मकामात में शुमार होता है। तो आइए जानते हैं वेटिकन सिटी की तारीख, ताकत, सकाफ़त, मजहबी अहमियत और इन हैरत अंगेज़ राज़ों के बारे में जिनसे शायद आप पहले वाकिफ़ न हों। वेटिकन सिटी यूरोप के मुल्क इटली के दारुल हुकूमत रोम के अंदर वाक़या एक आज़ाद रियासत है। जी हाँ, ये एक ऐसा मुल्क है जो मुकम्मल तौर पर रोम शहर के दरमियान मौजूद है। इसकी अपनी हुकूमत, अपनी डाक टिकटें, अपना रेडियो स्टेशन, अपना बैंक और यहाँ तक कि अपनी फ़ौज भी मौजूद है। वेटिकन सिटी को 1929 में एक मुआहदे के तहत बाज़ाब्ता तौर पर आज़ाद रियासत तस्लीम किया गया, जिसे लेटरन ट्रीटी कहा जाता है। दुनिया का सबसे छोटा मुल्क, रकबे के लिहाज से वेटिकन सिटी दुनिया का सबसे छोटा मुल्क है। यहाँ की कुल आबादी तकरीबन 800 से 1000 अफराद के दरमियान है, और दिलचस्प बात यह है कि यहाँ मुस्तकिल शहरियत बहुत कम लोगों को दी जाती है। ज़्यादातर लोग मजहबी जिम्मेदारियों या सरकारी ओहदों की वजह से यहाँ रहते हैं। पोप कौन होते हैं? वेटिकन सिटी के सरबराह को पोप कहा जाता है। वो पूरी दुनिया के कैथोलिक ईसाइयों के रूहानी रहनुमा समझे जाते हैं। दुनिया भर में तकरीबन 1.3 अरब कैथोलिक ईसाई पोप की क़ियादत को मानते हैं। पोप न सिर्फ मजहबी मामलात बल्कि आलमी अमन, इंसानी हुकूक और बैनुल-अक़वामी सियासत में भी अहम किरदार अदा करते हैं। सेंट पीटर बासिलिका दुनिया का अजीम चर्च। वेटिकन सिटी की सबसे मशहूर इमारत सेंट पीटर्स बासिलिका है। ये दुनिया के अजीम तरीन और ख़ूबसूरत चर्च में शुमार होता है। इस चर्च की तामीर में तकरीबन 120 साल लगे, और इसकी तामीर में कई मशहूर फ़नकारों ने हिस्सा लिया, जिनमें माइकल एंजेलो भी शामिल थे। चर्च का गुंबद इतना बुलंद है कि रोम शहर के कई हिस्सों में साफ नज़र आता है। हर साल लाखों सयाह और ज़ायरीन यहाँ आते हैं। सिस्टीन चैपल और माइकल एंजेलो की शाहकार पेंटिंग। वेटिकन सिटी का एक और मशहूर मकाम सिस्टीन चैपल है। ये वो जगह है जहाँ नए पोप का इंतखाब किया जाता है। इस चैपल की छत पर बनी हैरत अंगेज़ पेंटिंग्स पूरी दुनिया में मशहूर हैं, जिन्हें माइकल एंजेलो ने बनाया था। ख़ास तौर पर द क्रिएशन ऑफ एडम नामी तस्वीर दुनिया की मशहूर तरीन आर्ट वर्क में शुमार होती है। कहा जाता है माइकल एंजेलो ने कई साल तक मुसलसल खड़े होकर ये पेंटिंग बनाई। वेटिकन म्यूज़ियम ख़जाने से भरपूर दुनिया। वेटिकन म्यूज़ियम दुनिया के सबसे अहम अजायब घरों में शुमार होते हैं। यहाँ हज़ारों साल पुराने मुजस्मे, तारीख़ी दस्तावेज़ात, नायाब पेंटिंग और कीमती नवादिरात महफूज हैं। अगर कोई शख्स हर चीज़ को आराम से देखना चाहे तो उसे कई दिन लग सकते हैं। ये म्यूज़ियम इंसानी तारीख़, मज़हब और फ़नून लतीफ़ा का एक बेमिसाल ख़जाना है। वेटिकन की अपनी फ़ौज। वेटिकन सिटी की अपनी फ़ौज भी मौजूद है, जिसे स्विस गार्ड कहा जाता है। ये दुनिया के सबसे कदीम फ़ाल फ़ौजों में से एक है। इन फ़ौजियों की रंग बिरंगी वर्दियाँ बहुत मशहूर हैं, और इनका काम पोप की हिफाजत करना होता है। सिर्फ स्विट्ज़रलैंड के कैथोलिक मर्द ही इस गार्ड का हिस्सा बन सकते हैं। वेटिकन का खुफिया आर्काइव। वेटिकन सिटी में एक इंतहाई मशहूर और पुरस्कार जगह भी मौजूद है, जिसे वेटिकन सीक्रेट आर्काइव्स कहा जाता है। यहाँ सदियों पुरानी दस्तावेज़ात महफूज हैं, जिनमें तारीख़ी खतूत, मजहबी रिकॉर्ड और कदीम तहरीरें शामिल हैं।
کہا جاتا ہے ان آرکائیوز میں انسانی تاریخ کے کئی راز پوشیدہ ہیں، اگرچہ عام لوگوں کو مکمل رسائی حاصل نہیں ہوتی، لیکن محققین خاص اجازت کے ساتھ یہاں تحقیق کر سکتے ہیں۔ ویٹیکن کی معیشت کیسے چلتی ہے؟ اتنے چھوٹے ملک کے پاس نہ بڑی صنعتیں ہیں، نہ زراعت اور نہ ہی قدرتی وسائل۔ پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ویٹیکن سٹی کی معیشت چلتی کیسے ہے؟ اس کی آمدنی کے بڑے ذرائع میں عطیات، سیاحت، میوزیم ٹکٹ، ڈاک ٹکٹ، یادگاری سکے اور مختلف اشیاء کی فروخت شامل ہیں۔ دنیا بھر کے کیتھولک عیسائی بھی ویٹیکن کو مالی مدد فراہم کرتے ہیں۔ ویٹیکن اور عالمی سیاست۔ اگرچہ ویٹیکن سٹی رقبے میں بہت چھوٹا ہے، لیکن عالمی سیاست میں اس کا اثر کافی بڑا ہے۔ ویٹیکن دنیا کے کئی ممالک کے ساتھ سفارتی تعلقات رکھتا ہے۔ پوپ اکثر جنگوں، انسانی بحرانوں اور عالمی مسائل پر اپنا موقع پیش کرتے ہیں۔ دنیا کے بڑے رہنما بھی پوپ سے ملاقات کو اہم سمجھتے ہیں۔ حیران کن حقائق۔ آپ جانتے ہیں ویٹیکن سٹی کے چند دلچسپ اور حیران کن حقائق۔ ویٹیکن سٹی کا اپنا پوسٹ آفس ہے، جو اٹلی کے پوسٹ سسٹم سے زیادہ سے سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کا ATM لاطینی زبان میں بھی کام کرتا ہے۔ ویٹیکن کی اپنی کرنسی کے خصوصی سکے کلیکٹرز میں بہت مقبول ہیں۔ اس ملک میں کوئی اسپتال یا جیل مستقل طور پر موجود نہیں۔ یہاں جرائم کی شرح بہت کم ہے، لیکن جیب تراشی کے واقعات سیاحوں کی وجہ سے کبھی کبھار رپورٹ ہوتے ہیں۔ سیاحت اور مذہبی اہمیت۔ ہر سال دنیا بھر سے لاکھوں لوگ ویٹیکن سٹی آتے ہیں۔ کچھ لوگ مذہبی عقیدت کے تحت آتے ہیں، جبکہ کچھ یہاں کی تاریخی عمارتوں، آرٹ اور ثقافت کو دیکھنے آتے ہیں۔ یہ جگہ نہ صرف عیسائی دنیا کا مرکز ہے، بلکہ انسانی تاریخ، فن اور تہذیب کا بھی ایک عظیم شاہکار سمجھی جاتی ہے۔
دنیا کے نقشے پر موجود یہ ننھا سا ملک اپنے اندر ایک پوری تاریخ سمیٹے ہوئے ہیں۔ ویٹیکن سٹی، جہاں وقت صرف گزرتا نہیں بلکہ صدیوں کی یادیں بن کر دیواروں میں محفوظ ہو جاتا ہے۔ یہاں کی خاموش راہداریوں میں عقیدت کی بات گشت سنائی دیتی ہے۔ یہاں کے گنبد، مینار اور قدیم عمارتیں انسان کو احساس دلاتی ہیں کہ تہذیب صرف طاقت سے نہیں بلکہ علم، فن، ایمان اور انسان سے زندہ رہتی ہیں۔ آج کے اس سفر نے شاید ہمیں یہ بھی سکھایا ہے کہ دنیا جتنی وسیع دکھائی دیتی ہے اصل میں اتنی ہی قریب ہے۔ مذاہب مختلف ہو سکتے ہیں، ثقافتیں بدل سکتی ہیں، زبانیں جدا ہو سکتی ہیں، لیکن انسانیت، احترام اور امن کا پیغام ہمیشہ ایک ہی رہتا ہے۔ شاید سفر کا اصل مقصد صرف نئی جگہیں دیکھنا نہیں ہوتا بلکہ نئی سوچ، نئی سمجھ اور دوسروں کو قبول کرنے کا شعور حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اگر آج کی یہ ڈاکومنٹری آپ کے دل کو چھو سکی ہو، آپ کے علم میں اضافہ کر سکی ہو یا آپ کو دنیا کو ایک نئے انداز سے دیکھنے پر مجبور کر سکی ہو تو یہی ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ ہمارا اگلا سفر ایک اور حیران کن داستان، ایک اور نئی دنیا آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنے دل میں محبت، اپنی سوچ میں وسعت اور اپنے سفر میں علم کو ہمیشہ زندہ رکھیے۔ انشاءاللہ میں پھر ملوں گا ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔